माशाअल्लाह ये थे मौलाना सुहेल नवाज उस्मानी साहब, जो हाफिज़ खलीलुर रहमान को अपने अंदाज़ में, अपने ही कलाम में मुबारकबाद पेश कर रहे थे। अब मैं दरख्वास्त करूँगा मुल्क पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ नात ख़ान हज़रत मौलाना यासीन बरादरान साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और वालिद साहब का लिखा हुआ कलाम पेश फरमाएँ। हज़रत मौलाना यासीन बरादरान साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ अपने इस भतीजे को, बच्चे को, जिसने कुरान पाक की हिफ्ज़ की सआदत हासिल की। और इसके साथ दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला जल्ल शानुहू इसके मरहूम वालिद को अपने जवाल रहमत में बुलंद मकाम अता फ़रमाएँ। और इसके साथ साथ यहाँ स्टेज पर तशरीफ़ फरमा हम सब के मसले समझ में हम सब के मेहरबान मुशफ़िक़ मुरब्बी उस्तादुल उलमा शेख़ुल हदीस हज़रत मौलाना खलीलुर रहमान हक़ानी साहब तशरीफ़ फरमा हैं। और उनके पहलू में ये जो जोड़ी है, अल्लाह इस जोड़ी को सलामत रखे, सेहत आफ़ियत के साथ एक अरसा दराज से, बल्कि इलाका भी एक है, यहाँ पर इकट्ठे रह रहे हैं, इकट्ठे प्यार मोहब्बत वाला मामला एक किस्म का घर का माहौल है। अल्लाह ताला इस जोड़ी को भी सलामत रखें, सेहत के साथ, आफ़ियत के साथ, तंदुरुस्ती के साथ। बस उस्ताद जी ने जिन जज्बात का इजहार किया है, मुझे हुक्म फरमाया, मेरे लिए इंतहाई मुश्किल था कि उस्ताद जी का लिखा हुआ कलाम, मैंने अपने तौर पर कोई कलाम नहीं लिखा। बहरहाल उस्ताद जी ने जो जज्बात थे उनके, उन्होंने अशार में उनको मुंतकिल किया है। और उसके 3 पोर्शन हैं। पहला ये है कि इस बच्चे की जो ख्वाहिश थी कि मेरा प्रोग्राम, मेरी तकरीब तकमील कुरान जो है वो हाल में होनी चाहिए, उसको भी अशार में लिखा। और दूसरा ये जो उस्ताद जी ने अपने तौर पर मुबारकबाद के जो अल्फाज थे उनको अशार में लिखा। और तीसरा ये है कि इस बच्चे के जो मरहूम वालिद हैं, अल्लाह उनको अपने बारगाह में, अपने क़ुर्ब जवार में जगह अता फ़रमाएँ। उनके जो जज्बात थे उसका इजहार भी अशार की सूरत में किया है। तो पहले जो बच्चे की ख्वाहिश थी वो उस्ताद जी ने किस तरह लिखी है, इसमें कुछ मैंने अपने तौर पे भी, जिसे कहते हैं बारे में लोचितुल्लाह है, वो जहाँ आपको अच्छा ना लगे वो मेरी तरफ से होगा। और जो उस्ताद जी ने लिखा है, बहरहाल अल्लाह पाक उनकी इस काविश को कबूल फरमाएँ। दुआ दरूद शरीफ पढ़ लेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मुबारक व सल्लिम वसल्लिम। आवाज़ बिल्कुल ही कम कर दी, थोड़ी सी आवाज़ निकालो। ये ख्वाहिश है, इस बच्चे की ख्वाहिश थी जो आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरी हो रही है। मेरे कज़न मोहम्मद महमूद ने हिफ्ज़ किया था गुज़श्ता साल में, उनके हिफ्ज़ की तकरीब भी सजी थी इसी हाल में। मामू के बेटे मुसाब ने इस साल हिफ्ज़ की तकमील की, मामू ने भी उसकी तकरीब की थी हाल में। हम्माद मसूद जवाद महबूब यासीन इस साल लग गए हिफ्ज़ में, अल्लाह इन्हें भी कामयाबी अता फरमाए। और यहाँ नाम आया है यासीन का, ये ग़ालिबन हमारे भाई मौलाना यासीन अहमद उस्मानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नाम पे रखा है। और ये यासीन अहमद उस्मानी वो हैं जो इस ख़ानदान में सबसे पहले मेरे साथ उनका तारुफ़ हुआ, 1992 की बात है। और अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाएँ। हम्माद मसूद जवाद महबूब यासीन इस साल लग गए हिफ्ज़ में, या अल्लाह उनको जल्दी हिफ्ज़ करा, उनकी तकरीब देखें हाल में। अब ये उस्ताद जी ने जो अपने जज्बात का इजहार किया है, फरमा रहे हैं कि मेरे दिल बर ए हिफ्ज़ुर रहमान
رحمان میرے دلبر اے حفظ الرحمان تیرے بیٹے نے کیا حفظ قرآن تجھ کو مبارک ہو میرے دلبر اے حفظ الرحمان تیرے بیٹے نے پڑھا قرآن تجھ کو مبارک ہو تیرے سر پر سجے گا نوری تاج تیرے سر پر سجے گا نوری تاج وچ محشر دے میدان تجھ کو مبارک ہو میرے دلبر اے حفظ الرحمان برکتوں کا مستحق خلیل الرحمان برکتوں کا مبارکوں کا مستحق خلیل الرحمان جس کے سینے میں بھرا ہے رب کا قرآن جس کے سینے میں بھرا ہے رب کا قرآن حفظ قرآن کی خاطر چنا حفظ قرآن کی خاطر چنا ہے تجھ کو رب رحمان تجھے بھی مبارک ہو میرے دلبر اے حفظ الرحمان میرے بیٹے نے پڑھا قرآن تجھ کو مبارک ہو سب مل جل کر مبارک دو میرے خلیل الرحمان خالد کو کیا محفوظ جس نے دل میں قرآن کے 30 پاروں کو اے ابو الخلیل آج حال میں خلیل کی تقریب ہے ہم سبھی موجود ہیں پر تو ہی ایک بعید ہے تقریب حفظ خلیل کی اس سال باری تھی آپ کی تقریب تو اب بھی ہو رہی ہے مگر شمولیت نہیں ہے آپ کی داد کے نان کے چاچے مامے سب یہاں موجود ہیں بھائی بہنیں امی دادی وہ بھی سب موجود ہیں جس کے سر پر تاج ہونا جس کے سر پر تاج سونے کا سجے گا وہ باپ یہاں موجود نہیں جس کو دیکھ کر حج و عمرہ کا ثواب ملے وہ ذات یہاں موجود نہیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائیں اور اس بچے کو دین کا عالم اور عامل بنائیں اور دین کا خادم بنائیں آ جاؤ بھائی ابھی جو ساجی نے جو اشعار لکھے ہیں وہ گویا ہمارے اس مرحوم بھائی کی طرف سے ہیں جو ان کے جذبات تھے دعا اے اللہ میرا ہے شکر تیرا اے اللہ میرا ہے شکر تیرا اے اللہ میرا ہے شکر تیرا تو نے میرا بھی انتخاب کیا اے اللہ میرا ہے شکر تیرا اے اللہ میرا ہے شکر تیرا تو نے میرا بھی انتخاب کیا اپنے قرآن کے حفظ کے لیے اپنے قرآن کے حفظ کے لیے تو نے میرا سینہ پاک کیا اپنے قرآن کے حفظ کے لیے اپنے قرآن کے حفظ کے لیے تو نے میرا سینہ پاک کیا اے اللہ میرا ہے شکر تیرا تو نے حفظ تو مجھ کو کروایا تو نے حفظ تو مجھ کو کروایا 2 سال کی کم تر مدت میں 2 سال کی کم تر مدت میں اب سینے میں راسخ کر دے اب سینے میں راسخ کر دے لے جائے مجھ کو جنت میں اب سینے میں راسخ کر دے اب سینے میں راسخ کر دے میں زندگی بھر اسے پڑھتا رہوں میں زندگی بھر اسے پڑھتا رہوں ثمرات سے جھولی بھرتا رہوں ثمرات سے جھولی
भरता रहूं, समारात से झोली भरता रहूं, इसे सीख के इस पर अमल करूं, इसे सीख के इस पर अमल करूं, इसे सीख के इस पर अमल करूं, इसके अहकाम पे चलता रहूं, इसे सीख के इस पर अमल करूं। अज मेरे हिफ्ज़े कुरान की, आज मेरे हिफ्ज़े कुरान की जो तकरीब तकमील की जो तकरीब है ये, तकमील की जो तकरीब है ये हाल सजा है प्यारों से, ये हाल सजा है प्यारों से, मेरे बाप यहाँ मौजूद नहीं, ये हाल सजा है प्यारों से, ये हाल सजा है प्यारों से। इस खुशी में जिससे खुल कर, इस खुशी में जैसे खुल कर मैं नाज करूं, मैं लाड करूं, मैं नाज करूं, मैं लाड करूं, वो वालिद यहाँ मौजूद नहीं, वो वालिद यहाँ मौजूद नहीं, फिर कैसे मैं कोई लाड करूं, वो वालिद यहाँ मौजूद नहीं, वो वालिद यहाँ मौजूद नहीं। चचे मामू दादा दादी अम्मी, चचे मामू दादा दादी अम्मी सब प्यार और ख्याल तो करते हैं, सब प्यार और ख्याल तो करते हैं, फिर भी मैं इन सब प्यारों से, फिर भी मैं इन सब प्यारों से वालिद की तरह कैसे बात करूं, फिर भी मैं इन सब प्यारों से, फिर भी मैं इन सब प्यारों। मैं तेरी रजा पे राजी हूँ। ये बच्चे की तरफ से हज़रत उस्ताद मोहतरम ने उनके जज्बात का इजहार किया है, और हम सब का ये ईमान और अकीदा है कि अल्लाह की रज़ा पे हम राज़ी हैं, राज़ी रहना चाहिए। और सारी फरमा रहे हैं कि इस बच्चे की तरफ से कि मैं तेरी रज़ा पे राज़ी हूँ, मैं तेरी रज़ा पे राज़ी हूँ, मेरा बाप लिया कुरान दिया, मेरा बाप लिया कुरान दिया, अब मेरा लाड है तुझसे रब, अब मेरा लाड है तुझसे रब, अब मेरा लाड है तुझसे रब, दुनिया में इस पर अमल करूं, अब मेरा लाड है तुझसे रब, अब मेरा लाड है तुझसे रब, जन्नत में अपना दीदार करा, अब मेरा लाड है तुझसे रब, जन्नत में अपना दीदार करा, मैं तेरी रजा पे राजी हूँ, मैं तेरी रजा पे है खलीलुर रहमान नाम मेरा, है खलीलुर रहमान नाम मेरा, तू भी मुझको खलील अजीज बना, तू भी मुझको खलील अजीज बना, मैदान महशर में इज्जत दे, मैदान महशर में इज्जत दे, तेरी खुल्लत पर मैं नाज करूं, मैदान महशर में इज्जत दे, मैदान महशर में मुझे हिफ्ज कराया दादा ने। अल्लाह सलामत रखे, आमीन कह दें। अल्लाह उस्ताद मोहतरम को तादेर हमारे सरों पर तादेर सलामत रखे। तो गोया इस बच्चे की तरफ से दुआया शेर ये है, मुझे हिफ्ज कराया दादा ने, मुझे हिफ्ज कराया दादा ने, तू उनकी भी बख्शिश फरमा, तू उनकी भी बख्शिश फरमा, तू बगैर हिसाब के जन्नत दे, तू बगैर हिसाब के जन्नत दे, तू बगैर हिसाब, उन्हें बगैर हिसाब के जन्नत दे, तू बगैर हिसाब के जन्नत दे, और मैं भी उनके साथ चलूं, तू बगैर हिसाब के जन्नत दे, तू बगैर हिसाब के जन्नत दे। ये सारे मिलकर जन्नत में तकरीब करे मेरे बाप के साथ, ये सारे मिलकर जन्नत में तकरीब करे मेरे बाप के साथ, तकरीब करे मेरे बाप के साथ, मैं थाम
کے بابا کا دامن، میں تھام کے بابا کا دامن، میں تھام کے بابا کا دامن، تیری جنت میں دل شاد کروں، میں تھام کے بابا کا دامن، تیری جنت میں دل شاد کروں، اے اللہ میرا ہے شکر تیرا، اے اللہ میرا ہے شکر تیرا، تو نے میرا بھی انتخاب کیا اپنے قرآن کے حفظ کے لیے، اپنے قرآن کے حفظ کے لیے، تو نے میرا سینہ پاک کیا، اے اللہ میرا ہے شکر تیرا۔ ایک دو اشعار اور ہیں 2 نظموں کے، مجھے مولانا داؤد الرحمن صاحب نے دیے ہیں کہ یہ کسی شیرآباد کے شاعر نے لکھے، جوال پر اچھے لکھے ہیں، تو میں وہ بھی عرض کر دیتا ہوں۔ تمہیں مبارک ہو حفظ الرحمان، بیٹا حافظ ہوا تمہارا، تمہیں مبارک ہو حفظ الرحمان، بیٹا حافظ ہوا تمہارا، بروز محشر درخشاں ہوگا، بروز محشر درخشاں ہوگا تمہاری تقدیر کا ستارہ، تمہیں مبارک ہو حفظ الرحمان، بیٹا حافظ ہوا تم، خدا نے دی ہے اسے سعادت، خدا نے دی ہے اسے سعادت، کرے گا قرآن کی حفاظت، کرے گا قرآن کی حفاظت، خدا نے رکھی ہے اس کے سینے میں اپنے قرآن کی امانت، خدا نے رکھی ہے اس کے سینے میں اپنے قرآن کی امانت، آج تقریب حفظ قرآن ہے، آج تقریب حفظ قرآن، بنے ہیں احباب سارے مہمان، بنے ہیں احباب سارے مہمان کے، سارے ددھیال اور ننیال والے دیکھو ہوئے ہیں شاداں کے، سارے ددھیال اور ننیال والے دیکھو ہوئے ہیں شاداں، یہ بھائی بہنیں یہ دادا دادی، یہ بھائی بہنیں یہ دادا دادی، یہ امی دیکھو ہیں پر مسرت، یہ امی دیکھو ہیں پر مسرت، چچے سراپا دعا ہیں ہر دم بنے ہوئے ہیں سراپا الفت، چچے سراپا دعا ہیں ہر دم بنے ہوئے ہیں سراپا، شریک تقریب ہوتے تم بھی، شریک تقریب ہوتے تم بھی، تو ہوتا خوشیوں کا کیا ٹھکانہ، تو ہوتا خوشیوں کا کیا ٹھکانہ، تمہارے بیٹے کو رب نے بخشا ہے ایک اعزاز جاویدانہ، تمہارے بیٹے کو رب نے بخشا ہے ایک اعزاز جاویدانہ، تمہیں مبارک ہو حفظ الرحمان، بیٹا حافظ ہوا تمہارا، خدا کا شکر جس نے حفظ قرآن کی سعادت دی، خدا کا شکر جس نے حفظ قرآن کی سعادت دی، بڑا لطف و کرم رب کا کہ اس نے یہ امانت دی، بڑا لطف و کرم رب کا کہ اس نے یہ امانت دی، مجھے 2 سال کی مدت میں حافظ کر دیا اس نے، میرے سینے میں ایک نور ہدایت بھر دیا اس نے، میرے سینے میں اس نے میرے سینے میں ایک نور ہدایت بھر دیا اس نے، انہی کے نور سے ہوں گے میرے اعمال نورانی، ہدایت کے لیے کافی مجھے آیات ربانی، ہدایت کے لیے کافی مجھے آیات ربانی، گلے مجھ کو لگاتے محفل تصویب میں ہوتے، مجھے حسرت ہے میرے بابا اس تقریب میں ہوتے، مجھے حسرت ہے میرے بابا اس تقریب میں ہوتے، جو راہ حق نما ہے بس اسی راہ پر چلا مجھ کو میرے مولا
खलील अपना हकीकत में बना मुझको मेरे मौला खलील अपना हकीकत में बना मुझको मेरे दिल की तमन्ना आरज़ू है ये हकीकत में मैं अपने बाप की उंगली पकड़ कर जाऊं जन्नत में मैं अपने बाप की उंगली पकड़ कर जाऊं जन्नत में तुम्हें खुदा का शुक्र जिसने हिफ़्ज़ कुरान की सआदत दी बड़ा लुत्फ़ व करम रब का कि उसने ये अमानत दी खुदा का शुक्र जिसने हिफ़्ज़ कुरान की सआदत दी